बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। है दोस्तों, क्या हाल है? मैं उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला के करम से आप सब खैर खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आज मैं हाज़िर हुआ हूँ एक नए मौजू के साथ और नई वीडियो के साथ, जो कि है गुरु नानक देव के बारे में। हम गुरु नानक देव के बारे में बातचीत करेंगे, उसकी पैदाइश से लेकर वफ़ात तक, उसकी पैदाइश और अव्वल उम्र कैसी गुजरी, उसके बारे में बात करते हैं। गुरु नानक देव तिलवंडी ज़िला शेखपुरा में पैदा हुए। तिलवंडी को आजकल ननकाना साहब कहते हैं। आपका बाप कालू खत्री था। जब आप ज़रा बड़े हुए तो बाप ने मकतब में भेजा, जहां आपने फ़ारसी ज़बान सीखी और दूसरी ज़बानें भी सीखी और हिसाब किताब की रस्मी तालीम हासिल की। अब बाप ने समझा कि बेटा बड़ा हो गया है, तो बाप ने चाहा कि बेटे को किसी कारोबार में या व्यापार में लगाया जाए। चुनाचा एक दिन बाप ने आपको 40 रुपये देकर बाहर भेजा और हिदायत की कि कहा कोई नफ़े का सौदा करना जिससे नफ़ा हो और आगे मुनाफा कमा सको। रास्ते में गुरु नानक देव को रास्ते में साधुओं का एक गिरोह मिला जो कई दिन से भूखा था। गुरु नानक देव ने उन साधुओं को खाने पीने का सामान लेकर दिया और इस तरह तमाम रुपये खर्च कर डाले और उन्हीं के पास बैठा रहा, उन्हीं की महफिल में बातें सुनता रहा और शाम को खाली हाथ घर वापस आ गया। बाप ने पूछा कि सौदा कहाँ है? आखिर कहने लगा, मैंने एक ऐसा सच्चा सौदा किया है, वो मुझे बहुत काम देगा और फ़ायदा देगा। आपने रुपये का नफ़ा कमाने को जो दिए थे, सो मैंने वो आखिरत का नफ़ा कमा लिया है और ख़र्च कर लिए हैं। दुनियादार बाप ये सुनकर बड़ा नाराज़ हुआ और गुस्से हो गया। उसने दिल ही दिल में सोचा कि इसको कहीं भेजा जाए। तो उसने सुल्तान कालू खत्री को यकीन हो गया कि इसका बेटा दुनिया के कामों में दिन नहीं लगा रहा। इस तरह उसने सुल्तानपुर में मोदी के पास अपने बेटे को भेजा। तो उसने बेटे को अपने दामाद के पास भेजा, जो सुल्तानपुर रियासत कपूरथला में भेज दिया। दुनियापुर का नवाब दौलत खान पठान था और गुरु नानक का बहनोई भी था। इसकी सरकार में मुलाजिम होने से बहनोई ने अपने आप को नवाब के हजूर पेश किया। चुनाचा नवाब ने आपको रियासत का मोदी मुकर्रर कर दिया। मोदी का मतलब है कि कारोबार देखने वाला। वो रियासत का तमाम गला आपके सुपुर्द हो गया। गला की तकसीम में आपने निहायत दयानतदारी से काम लिया और गरीबों, मोहताजों और लाचार लोगों की खूब खिदमत की। रात हो या दिन हो, कोई गरीब भूखा आता, पेट भरकर खाना खाता और दुआएं देता हुआ रुखसत हो जाता। इस तरह कुछ हासिद लोग भी थे, कीना परस्त लोग भी थे, जो इनसे जलते थे। हासिदों ने आपके खिलाफ नवाब के पास शिकायतें की, मगर हिसाब किताब सब ठीक निकला और बराबर निकला। फिर भी आपने वहाँ रहना गवारा ना किया, क्योंकि आप पर इल्ज़ाम लगाया गया था और मुलाज़मत छोड़कर वहाँ से रुखसत हो गए। उसके बाद घर बार छोड़ा। उसी ज़माने में बटाला के एक खत्री की बेटी से आपकी शादी भी हो गई और खुदा ने आपको 2 बेटे भी दिए। मगर जल्द ही आप इन दुनियावी झमेलों से तंग आ गए। अब आपने अपने खुदा से लो लगा ली और खुदा के ही होकर रह गए। चुनाचा एक दिन आप अपने घर बार और बीवी बच्चों को छोड़कर जंगलों की राह ली और अपने खुदा की याद और इबादत में सारा वक्त गुजारने लगे और इबादत में महव रहने लगे। उनको दुनियादारी का कोई होश न रहा। इसी सफ़र में बाला नामी एक हिंदू और मर्दाना नाम का एक मुसलमान आपके साथ रहे। मर्दाना आपको रुबाब बजाकर सुनाता और मार्फत के भजन गाकर सुनाता और भाई बाला दूसरी खिदमत बजा लाता, यानी कि खाना, हांडी बाली वगैरह और दूसरी इबादत के लिए चीज़ें लेकर देता। आप अक्सर वक्त खुदा की याद में और इबादत में गुजारते थे।
جب کبھی فرصت میں لوگ آ بیٹھتے تو آپ ان کو خدا واحد کی عبادت کا واعظ فرماتے اور ہندو مسلمان کو مل جل کر رہنے کی نصیحت کرتے اور کہتے کہ خدا ایک ہے، پیدا کرنے والا وہی ہے، رازق وہی ہے اور وہی جو چاہے کر سکتا ہے، ہمیں اسی کی بات کرنی ہے۔ اسی زمانے میں آپ احمد آباد میں بھی کچھ دن ٹھہرے۔ وہاں ٹھہرنے کی جگہ پر زمین ہموار کرنے کے لیے آپ نے پتھر چن دیے، اسی لیے سکھ اس جگہ کو روڑی صاحب کہتے ہیں۔ جن دنوں بابر نے ہندوستان پر حملہ کیا تو آپ وہاں ہی تھے۔ بابر سے ملاقات ہوئی۔ بادشاہ آپ کی باتیں سن کر بہت خوش ہوا اور اس نے آپ کی بڑی عزت کی۔ کہتے ہیں کہ آپ نے بابر کو دعا دی کہ کہا تمہاری 7 پشتیں اس ملک پر حکومت کریں گی۔ مشہور ہے کہ آپ مکہ شریف بھی گئے حج کرنے کے لیے۔ آپ کے دل میں مذہب اسلام کا بڑا اثر تھا۔ جہاں جہاں آپ گئے اور ٹھہرے وہاں اپنی کچھ یادیں چھوڑی۔ سکھ ان جگہوں کو متبرک مانتے ہیں۔ ان میں ننکانہ صاحب، پنجا صاحب، ڈیرا بابا نانک اور روڑی صاحب خاص طور پر مشہور ہیں۔ اس کے بعد اعتقاد اور تعلیم حاصل کی۔ آپ خدا کی وحدانیت کے قائل تھے اور بتوں کی پوجا کے سخت مخالف تھے۔ لوگوں کو تلقین کرتے تھے کہ خدا ایک ہے اور وہی عبادت کے لائق ہے اور وہی خالق مالک ہے اور وہی ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے۔ آپ کی تعلیم مساوات اور وحدانیت کی تھی اور ذات پات اور بت پرستی کے خلاف تھی۔ آپ پاک بازی اور راست بازی اور نیک اعمال آپ کے بڑے اصولوں میں سے تھے۔ آپ دراصل مذہب کو خدا شناسی کا ذریعہ سمجھتے تھے اور کہتے تھے کہ ہندو ہو یا مسلمان مذہبی تعصب سے آزاد ہو کر حقیقت کی تلاش کرے اور جہاں بھی پائے حاصل کر کے سچے دل سے اس پر عمل کرے۔ اسی لیے آپ دل سے چاہنے والے تھے کہ ہندو اور مسلمان خدا کی توحید پر اکٹھے ہو جائیں اور ایک اللہ کی عبادت کریں اور ایک اللہ کو مانیں، بت پرستی چھوڑ دیں اور دوسرے مذاہب کو چھوڑ دیں۔ آپ صلح کل اور خدا یاد آدمی تھے۔ آپ کے اقوال پند و نصیحت اور ہدایت کو گرو گرنتھ صاحب میں درج کیا گیا ہے، جس کو سکھ لوگ اپنے مذہب کی متبرک کتاب مانتے ہیں۔ گرو گرنتھ کو آپ کے پیروکار اور چیلے یا مرید سکھ کہلاتے ہیں۔ آپ کی آخری ایام اور وفات کچھ اس طرح ہوئی۔ آخری عمر میں ضلع گرداسپور میں آ کر آپ دریائے راوی کے کنارے پر آباد ہوئے۔ آپ نے ڈیرا لگایا جو آج کل ڈیرا بابا گرو نانک کہلاتا ہے۔ وہاں ایک دھرم شالہ بنائی، بیوی بچوں کو بھی وہیں بلوا لیا اور تمام چیلوں کو اکٹھا کر کے یہیں آباد ہونے کا حکم دیا۔ پھر چند روز وہاں آرام سے بیٹھ کر واعظ فرماتے رہے اور نصیحت کرتے رہے اور یہ سلسلہ جاری رکھا۔ آخر 70 سال کی عمر میں یہی وفات پائی۔ وفات سے پیشتر آپ نے کسی بیٹے کی بجائے اپنے چیلوں میں سے لہنا کھتری کو اپنا جانشین مقرر کیا اور اسے گرو اندھا کا نام دیا۔ یہ تھے گرو نانک دیو کے بارے میں، اور ان کی جو مزار ہے یا قبر ہے یا مقبرہ ہے وہ کرتارپور ہے، جو آج کل کرتارپور کے نام سے مشہور ہے۔ اور 2019 میں انڈیا کے سکھوں کے لیے عمران خان اور قمر جاوید باجوہ نے کرتارپور راہداری بنوائی اور ان کا مزار جو ہے تقریباً 40 ایکڑ پر محیط ہے اور بہت خوبصورت جگہ ہے، جہاں پر تمام دنیا کے سکھ آتے ہیں، عبادت کرتے ہیں اور دعا مانگتے ہیں اور پھر چلے جاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم نے نیک لوگوں کی جو باتیں ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔